हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कहना है, ऐसे लोगों से दोस्ती रखा करो जो तुम्हारे ईमान की दौलत में इजाफ़ा करवा दे, और ऐसे लोगों से किनारा कर लो जिसका साथ तुम्हें नेकी और परहेजगारी से गाफिल कर दे। अस्सलामु अलैकुम माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहे, खुश रहें अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज पढ़ा कीजिएगा, नमाज हम पर फ़र्ज़ है। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं सलमा के बारे में। सलमा जब से उम्रा निकली है तब से इनकी ये बातें इतनी गंदी गंदी, मैंने कम्युनिटी देखा, पोस्ट देखा। एक है कोई मुस्लिम नाम की औरत जिसका नाम मुसलमानों के नाम पे रखा हुआ है, लेकिन पता नहीं वो कौन सी दीन को फॉलो करती है, अल्लाह को पता है। क्योंकि मुझे नहीं लगता कि कोई भी गैर मज़हब, जो भी नॉन मुस्लिम है, हिंदू है, कोई भी अपनी इबादत करने की किसी जगह में जा रहा है उस टाइम पे इतनी गलत गलत गंदी बातें कोई किसी को नहीं कर सकता जिस तरह वो औरत कर रही थी। मैंने सुना ये लेडी जो है ख़ुद भी उम्रा करके आई है। एक इंसान जब अल्लाह के घर से आता है उसके फ़ौरन बाद उसके मुंह से इतनी गंदी गंदी बातें कैसे निकलती है? जिस मुंह से अल्लाह की इतनी इबादत करके अभी अभी तुम अल्लाह के घर से पहुंची हो, उसके फ़ौरन बाद इस तरह के लफ्ज़ यूज़ करना, इस तरह के वर्ड यूज़ करना, मतलब इनको देखा है कि ये लोग इतना जल्दी बदल जाते हैं। तो ये क्यों जाते हैं? ये अल्लाह के घर सिर्फ क्या शो ऑफ करने के लिए जाते हैं, लोगों को दिखाने के लिए जाते हैं? मुझे तो लगता है सिर्फ ये वीडियो शूट करने के चक्कर में जाते हैं। दिल से, जो रूह से इबादत के लिए इंसान जाता है ना, कि मैं अल्लाह के घर इसलिए जा रही हूँ कि मैं माफ़ी मांग सकूँ, मैं माफ़ी मांग सकूँ अपनी गुनाहों की, ये सोच के शायद ये लोग जाते ही नहीं हैं। इनका जाना ही इसलिए होता है कि हम सोशल मीडिया में इस बात को बता सके कि हम उम्रा करने के लिए गए हैं। ऐसे लोगों के लिए सिर्फ यही कहना चाहूँगी, अल्लाह की लाठी बे आवाज़ होती है, थोड़ा सा खौफ खाओ, अल्लाह का लिहाज कर लो, अल्लाह से डरो। अल्लाह से डरो कि अल्लाह के नाम पे तुम लोग किस तरह की बातें करते हो। अपने वक्त पे अपने मतलब के लिए किसी टाइम पे भी हदीस उठा के बातें शुरू कर देते हो, हदीस के बारे में बोलना शुरू कर देते हो, लेकिन असल में अपने मुंह पे तुम लोग का किसी का कोई कंट्रोल नहीं है। मतलब पीछे पड़े हुए हैं कि सलमा ने झूठ बोला, सलमा ने इल्ज़ाम लगाया। अगर सलमा ने कुछ झूठ बोला है, कुछ इल्ज़ाम लगाया है, तो सलमा क्या लगता है आप लोगों को बच जाएगी? मतलब जिस अल्लाह के घर खड़ी होके उसने इतनी बातें की है, क्या वो अल्लाह उसको छोड़ देगा? नहीं छोड़ेगा ना। तो अल्लाह पर भरोसा रखो ना। रोज़ा रसूल में ये बात की, उसके बाद हम क्वेश्चन नहीं कर सकते थे। अगर आप लोग के दिल में सवाल है, अगर आप लोग का ईमान कमज़ोर है और सवाल उठ रहा है, तो इस बात पे तो सब्र कर लो कि अल्लाह तो सुन रहा है ना, अल्लाह तो देख रहा है, अल्लाह से तो नहीं छुपा सकती है। सलमा हो, सितारा हो, मैं हूँ, हम दुनिया को धोखा दे सकते, अल्लाह से तो धोखा नहीं कर सकते ना, अल्लाह को धोखा नहीं दे सकते। तो वो इंसाफ तो वो करेगा उस जगह में खड़ा होकर बोलने के बाद कि अल्लाह मुझे दुनिया में भी माफ़ नहीं करेगा और आखिरत में भी माफ़ नहीं करेगा। इस अल्फाज के बाद आप लोगों को चाहिए था खामोश होकर बैठ जाओ कि नहीं, अब अल्लाह इंसाफ करेगा, इस बात को ख़त्म कर दो। क्योंकि वो बंदा उस जगह में खड़ा होकर उस बात को कर गया है। जिस जगह पे वो खड़ी होकर उसने बातें की है, सिर्फ उस जगह की एहतराम में खामोश हो जाना चाहिए था। क्योंकि वहाँ खड़े होकर किसी में झूठ बोलने की अगर हिम्मत है तो उसकी सज़ा जो है ना अल्लाह ने देनी है, हमने नहीं देना है। अब बात करते हैं रिएक्शन वालों के बारे में। चाहे कोई भी रिएक्शन वाले हो, मैं इस बारे में बात करना चाहती हूँ। मैंने किसी की वीडियो नहीं देखी है, किसी की बातें नहीं सुनी है, लेकिन हाँ मेरी फ्रेंड ने बताया कि इस तरह बातें हैं, लेकिन मैं जाके नहीं सुनती हूँ। क्योंकि क्या फ़ायदा फिर, क्या फ़ायदा कि मैं इतनी गलाजत, इतनी गंदी बातें सुनूं जो मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं सुना था। आप यकीन करें फ्रेंड्स कि ऐसी ऐसी बातें मैंने यूट्यूब में आके सुनी, ऐसे ऐसे वर्ड्स सुना जिनका मुझे नहीं था पता कि हाँ ये इन चीज़ों को ये सब कहा जाता है। इतनी गंदगी फैल गई है यूट्यूब में, इतनी गंदगी फैल गई है कि मर्द औरत किसी में कोई शर्म हया कुछ भी नहीं रहा। सब आपस में यही बातें कर रहे हैं, गंदी गंदी बातें कर रहे हैं। मतलब अगर कोई औरत बातें कर रही है तो मर्द उसको जवाब दे रहा है, मर्द बातें कर रही है तो औरत जवाब दे रही है। मतलब एक सोशल मीडिया में बैठ के जहाँ हज़ारों लाखों लाखों नहीं करोड़ों लोग हमें देख रहे हैं, उस जगह में बैठ के इस तरह के अल्फाज दोहराना, इस तरह की बातें करना क्या सही है? मतलब इन्होंने रिएक्शन देने को एक अलग लेवल पे लेके चले गए हैं। रिएक्शन देना एक अलग चीज़ है। आप लोगों ने तो इस लड़ाई को घर की जंग बना दी है कि आपस में जिस तरह घर में बैठ के भी इस तरह गंदी अल्फाज और इतनी
چیپ لینگویج کوئی یوز کر سکتا ہے میں سوچ بھی نہیں سکتی ہوں. کئی بار مطلب رونا آتا ہے کہ کیسے فیلڈ ہم نے چوز کر لیا جہاں جو مرے ہوئے لوگ ہیں ان کو بھی نہیں چھوڑا جا رہا ہے، ان کو بھی بخشا نہیں جا رہا ہے. مطلب کتنا بڑا گناہ عظیم کہ ایک انسان دنیا میں نہیں ہے، قبر میں چلے گئے، اللہ کے پاس وہ لوگ ہیں، ان کے نام پہ بھی باتیں کی جا رہی، ان کے نام پہ گالیاں دی جا رہی ہے. اچھا ان کی نفرتوں کا لیول تو دیکھیں، ان کی نفرت نے ان کو پاگل بنا دیا ہے. ان کو نہیں سمجھ آ رہا ہے کہ ہم کیا بول رہے ہیں کیا نہیں بول رہے ہیں. کرنی ہے گندی گندی باتیں کرنی ہے، چاہے وہ کسی حد تک بھی گزر جائیں. ہم نے یہ نہیں دیکھنا کہ یہ انسان دنیا میں ہے یا دنیا میں نہیں ہے. ایک انسان جب دنیا میں نہیں ہے ہمیں کوئی حق نہیں بنتا اس کے بارے میں بات کریں. اور اگر ہم ان کو یاد بھی کرتے ہیں تو ہمیں ہمیشہ اپنے لفظوں کو چن کے اچھی باتیں کرنی چاہیے. بھلے وہ دنیا میں رہتے ہوئے کتنے بھی غلط انسان تھے، کتنے بھی برے تھے، ہمیں کوئی حق نہیں ہے دنیا سے جانے کے بعد ہم ان کے بارے میں غلط باتیں کریں، غلط بیانی کریں. زوہا کی بیٹی، وہ چھوٹی سی بچی، ننھی فرشتہ، معصوم سی پھول اللہ کے پاس چلی گئی ہے. اس کو لے کر بھی میں نے سنا اتنی گندی گندی باتیں ہوتی ہے. تو آپ سوچیں کہ کہاں سے یہ سب چیزیں شروع ہو رہا ہے، یہ چیزیں کہاں سے شروع ہوئی، کہاں سے جو دنیا میں نہیں ہے اللہ کے پاس ہے ان کے بارے میں ڈسکس کرنا کہاں سے شروع ہوا، کہاں سے ان کو گالیاں دیا جا رہا ہے. کتنا بڑا کبیرہ گناہ یہ سب کرنا. کیوں نہیں کوئی سوچ رہا ہے؟ کیوں بات کو سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں؟ کیا یہ دنیا ہمارے لیے سب کچھ ہے؟ مطلب ہر چیز ہم اس دنیا کے لیے کتنے بھی گر جائیں، غلاظت میں پڑ جائیں، ہمیں ڈر نہیں ہے اللہ کا. ہم نے اس دنیا سے جانا ہے، ہمیں کوشش کرنی چاہیے. ہم سب گنہگار ہیں، میں یہ نہیں کہتی کہ میں گنہگار نہیں ہوں، میں بھی بہت بڑی گنہگار ہوں. پتہ نہیں کتنا گناہ گھر میں بیٹھے بیٹھے میں کر رہی ہوں، باتوں میں، اپنی لفظوں میں، اپنی حرکتوں میں. کوشش کرتی ہوں میں ہمیشہ کہ میں اپنے اللہ کو خوش کر سکوں، صرف کوشش کرتی ہوں. اور کوشش ہی تو ضروری ہے. ہم کوئی بھی یہاں ایسے نہیں ہے جو بالکل دودھ کے دھلے ہوئے اسے پاک دامن ہے جس نے کبھی کوئی غلطیاں نہ کیا ہو. لیکن ہمیں اپنے آپ کو سدھارنا ہے. ہمیں کوشش کرنی ہے کہ اس دنیا سے جانے سے پہلے ہم اپنے آپ کو اس لیول تک لے آئے کہ کم سے کم ہمیں وہ خوف نہ ہو کہ قبر میں جا کے ہمارے ساتھ کیا ہوگا، ہمارا حشر کیا ہوگا. کچھ لوگوں کی باتیں سے مجھے ایسا لگتا ہے غلطی اور گناہ دونوں کو یہ لوگ ایک ہی سمجھتے ہیں. تو میں یہ بولنا چاہتی ہوں کہ غلطی جو ہے نا انسان کرتا ہے، گناہ بھی انسان ہی کرتا ہے. کوئی فرشتے نہیں کریں گے گناہ، نعوذ باللہ، انسان ہی کرتا ہے. لیکن دونوں کو ملائے نہیں. غلطیاں ایک الگ چیز ہے، گناہ ایک الگ چیز ہے. جس طرح کبیرہ گناہ اور صغیرہ گناہ ہوتا ہے، جیسے چھوٹے گناہ اور بڑے گناہ، اس طرح غلطی اور گناہ میں فرق ہے. تو اس بات کو سمجھا کریں. تو اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو، چاہے وہ ہیٹرز ہو، چاہے سپورٹرز ہو، چاہے ویورز ہو، چاہے کوئی بھی ہو، ہم سب کو نیک بنائے، ہمیں نیک ہدایت دے، ہمیں دین کو سمجھنے کی توفیق عطا کرے، ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا کرے. ہم نماز پڑھیں، ہم دین کو سمجھیں. ہمیں چھوٹے بڑے کی لحاظ کرنی چاہیے کہ ہمیں کون سی بات کرنی چاہیے، کون سی بات بچوں کے سامنے نہیں کرنی چاہیے. اور جو یہ مرے ہوئے لوگوں کو لے کر بات کرتے ہیں، سب سے ہاتھ جوڑ کر ریکویسٹ ہے میری کہ پلیز آپ لوگ کم سے کم جو لوگ دنیا میں نہیں ہیں ان کے بارے میں بات نہ کریں. اپنی گناہوں کو اتنا نہ بڑھائے کہ اللہ آپ لوگوں پر عذاب نازل کر دے. اب بات کرتے ہیں نینا کے بارے میں. نینا نے آج کی ویڈیو میں بولا بابا نے تب ہینڈ کٹ کی جب میں نے اپنی ویڈیو اپلوڈ کی اور امی کی ویڈیو کے بعد. تو مجھے تم سے یہ پوچھنا ہے کہ چلو تمہارا تو نینا سمجھ آیا کیونکہ تم نے اپنی اتنی ہسٹری بتا دی، میں نے یہ کیا تھا وہ کیا تھا، تم نے کیا کیا گناہ کی تھی جو کسی کو پتہ نہیں ہے، تم نے وہ ساری باتیں بتا دی. حالانکہ تمہاری ماں اور ماموں نے، تمہاری امی نے، روبینہ جی نے اور تمہارے ماموں ندیم نے اس بات کو چھپا کے رکھا ہوا تھا. اور یہ اچھی بات تھی، کوئی بری بات نہیں تھی. تم سے ایک گناہ ہو گیا، انہوں نے دنیا کو بتا کے تمہیں ذلیل کرنا نہیں چاہا، اس لیے انہوں نے اس بات کو چھپایا. لیکن تم نے ان کو بھی اس بات پہ ذلیل کیا کہ نہیں انہوں نے جھوٹ بولا، میں تو ایسے ایسے میں نے کیا. تم نے جیسے بہت پراؤڈلی انسان اپنا گناہ کو ایکسیپٹ کرتا ہے نا،
उस तरह की हरकतें किए, तुम्हारे ऊपर कोई मजबूरी नहीं थी, तुम ना बताती ये सब चीज़ें, ये अल्लाह और तुम्हारे दरमियान था ना, क्योंकि बाकी चीज़ें तो तुम्हारे मामू और अम्मी ने छुपा ली थी। तुम अल्लाह से माफ़ी मांग लेती, अल्लाह से गिड़गिड़ा के माफ़ी मांगती, अपने आप को दीन के रास्ते में लेके आती कि मुझसे इतना बड़ा गुनाह हो गया, मेरे रब मुझे माफ़ कर दे, मैं इस सीधी हो जाऊं। लेकिन नहीं, तुमने दुनिया को गवाह रखा कि नहीं मैंने ऐसे ऐसे काम किए थे। अब पूरे सोशल मीडिया में जितने लोग हैं, जितने तुम्हें देखते, जैसे लाख लोग अगर तुम्हें देख रहे हैं तो लाखों लोगों को पता है कि हाँ नैना ने ये कारनामे किए। और मैं तुम्हारी इस चीज़ की इसलिए अगेंस्ट हूँ, मतलब अगर मैं तुम्हें इस चीज़ में शाबाशी दूँ, नहीं बहुत बड़ा अच्छा काम किया है, बहुत शाबाशी वाली काम किया, तो कल को हर लड़की उठ के ये सब काम करेगी। यंग जनरेशन जो है, यूथ जो है आजकल के, कल को ये भी शादियाँ करके अपने अपने एक एक बॉयफ्रेंड रख लेंगे, मैरिड होंगे और साथ बॉयफ्रेंड भी रखेंगे कि नहीं नैना ने भी तो ये सब किया था, फिर भी देखो सब उसको अप्रिशिएट कर रहे थे कि बहुत अच्छा काम किया है। तो ये कोई अच्छा काम नहीं किया, बहुत ही गंदा काम किया है। तुम इसको नहीं बताती तो ज़्यादा बेहतर था। फिर भी चलो तुम समझदार हो, तुमने बता दिया, अच्छी बात है। लेकिन तुम्हारी माँ ने ऐसा क्या बताया था जिसको सुनकर इतना दर्द पहुंचा तुम्हारे भाई को, जो तुम भी बोल रही हो कि हाँ अम्मी के वीडियो अपलोड होने के बाद तुम्हारी अम्मी ने ऐसा क्या किया था, हमें तो कुछ नहीं पता। हमें तो यही पता है वो अपना कुकिंग बताती है या फिर अपना थोड़ी सी दिल की बातें कर लेती है, बाकी तुम लोग के बारे में तो उन्होंने कभी कोई बुराई नहीं किया। इवन जो जहाँ तुम्हारी अम्मी काम करती है छोटी बाजी, उन्होंने बोला था कि बाबर गालियाँ देता है, ये देता है, वो देता है, वो भी उन्होंने आके क्लियर किया तुम्हारी अम्मी ने कि नहीं बाबर ने मुझे कभी गाली नहीं दी है, कोई गलत बात नहीं किया। तो उसके बाद भी बाबर को किस चीज़ का मतलब किस चीज़ से वो इतना हर्ट हुआ। तुम लोग और अपने व्यूअर्स को इमोशनली कितना धोखा दोगे, क्यों इतना धोखा देते हो? इतना तुम लोग को प्यार मिलता है, कहाँ हमारे 1000 सब्सक्राइबर, कहाँ तुम्हारे लाखों सब्सक्राइबर, लाखों लोग तुमसे प्यार करते हैं, तुम लोग को देखते हैं, तुम लोग को अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन तुम लोग धोखे से मना नहीं होते हो। तुम लोगों ने हमेशा उनको धोखा देना है, चाहे तुम हो, चाहे तारा हो, चाहे तुम्हारे भाई है, सब लोग क्यों ऐसे करते हो तुम लोग? या तुम लोगों ने कहीं पढ़ लिया कि अल्लाह ताला गिफ्ट देगा, इनाम देगा, जन्नत में कुछ अलग मकाम बना देगा नाउजुबिल्ला तुम लोग के लिए अगर तुम लोग झूठ बोलोगे? झूठ बोलना भी तो बहुत बड़ा गुनाह है, कबीरा गुनाह है झूठ बोलना भी। अच्छा, इसने एक और बात कही कि सलमा सितारा के बातें ख़त्म हो गई तो हमें पकड़ लिया। तुम्हें क्यों पकड़ लेंगे हम लोग? हमें कोई शौक नहीं है तुम लोग को पकड़ने का। तुम लोग ही ऐसी हरकतें कर रहे हो मीडिया में आकर, तुम लोग ही अपने चैनलों में ऐसी हरकतें कर रहे हो, तो फिर तुम लोगों के पीछे बातें भी ना किया जाए, फिर बदनाम भी हम ही हो जाए रिएक्शन वाले कि नहीं इन्होंने रिएक्शन दे दिया हमारे ऊपर। तो नैना से ये बोलूँगी कि देखो नैना, मैं तुम्हें हमेशा सपोर्ट करती हूँ, तुम मुझे अच्छी लगती हो, मैं बोला है, मैंने कई वीडियो में ये बात की है कि नैना मुझे अच्छी लगती है, लेकिन मैं किसी की ब्लाइंड सपोर्टर नहीं हूँ, किसी की भी नहीं, ना तुम्हारी ना सलमा की। तारा की तो मुझे चीज़ें अच्छी लगती नहीं है, बहुत सारी चीज़ें उसकी बुरी लगती है, तो मैं बोलती हूँ वीडियो में, मैं कभी उसकी पास्ट को सर्च नहीं करती हूँ, ना मेरे पास कोई खबरी है मैं ये कहती हूँ, ना मेरे पास कोई रिपोर्टर है आके चोरी चोरी मुझे चीज़ें बताए, कुछ नहीं। जो वीडियो में करती है मैं देखती हूँ, मुझे जो चीज़ नहीं अच्छा लगता, जो लगता है कि ओवर एक्टिंग कर रही है, झूठ बोल रही है, फेक एक्ट कर रही है, मैं उस बात पे बात करती हूँ। तुम्हारी बॉडी शेविंग कर रहे टाइम पे मैंने भी वीडियो बनाई थी, मैंने भी कहा था कि ये चीज़ नहीं करनी चाहिए। जब तुमने सुसाइड अटेम्प्ट लिया था उस टाइम पे भी मैंने बात की थी कि नहीं इस तरह उसको मजबूर नहीं करना चाहिए था। जब तुम्हारी नानी ने इल्ज़ाम लगाया था, काफ़ी टाइम तक मैं वीडियो में बोलती रही कि इसकी नानी ने, छोटी है नैना, नैना का कसूर नहीं था, नैना पर इल्ज़ाम लगाया। लेकिन अच्छाई का मतलब ये तो नहीं है कि मैं बिल्कुल अंधी हो जाऊं कि नैना अच्छी है तो बस सिर्फ वो अच्छी है। नहीं, इस टाइम पे तुमने गलत हरकत की है, तुमने अपनी माँ के बारे में बताकर बहुत गलत हरकत की है। और अपना माँ का दिल देखो, इसलिए माँ के पाँव के नीचे जन्नत कहा जाता है। तुमने अपनी वीडियो में अपने बाप, अपने भाइयों को, सबको क्लियर किया, सब अच्छे हैं, सब फरिश्ता है, सब ऐसे हैं, सब वैसे हैं। माँ के बारे में कोई तारीफ़ नहीं की थी, उल्टा उनको एक, उनकी जो एक पास्ट की बदनामी थी, जो उनका गुनाह था, तुम वो दुनिया के आगे रख के चली गई। फिर भी उस माँ का दिल देखो, तुम्हें माफ़ भी कर दी, तुम्हारे साथ भी मिल गई। इसलिए माँ का इज़्ज़त करनी चाहिए, क्योंकि माँ का दिल इतना बड़ा होता है अपनी औलाद के लिए कि वो कितना बड़ा से बड़ा गुनाह कर ले, कितनी बड़ी से बड़ी गलती कर ले, वो माफ़ कर देती है। तुमने जो किया ना, मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। मुझे ऐसा लगता था तुम अपनी माँ को बहुत सपोर्ट करती हो, बहुत प्यार करती हो, तो आई होप कि आगे से तुम उनका दिल नहीं दुखाओगी, ठीक है?
اور بابر سے یہی کہوں گی کہ تمہارا ہاتھ کٹا تھا یا اے سی میں لگا تھا، میں اس ڈسکشن میں جا ہی نہیں رہی ہوں. باقی بہرحال سب نے یہی کہا کہ تمہارا ہاتھ کوئی کٹا وٹا نہیں تھا، اور تم لوگ کی عادت ہے، ایکچولی تم لوگ کی عادت ہے لوگوں کی ایموشن سے کھیلنے کی، ویورز کو دھوکہ دینے کی، اپنی آڈینس کو دھوکہ دینے کی. یہ تم لوگ کی عادت ہے، یہ تمہاری ایسا لگتا ہے جیسے تمہاری بلڈ میں شامل ہے یہ سب چیزیں. مین تھنگ یہ ہے کہ تم نے جس کو گرو بنایا ہے، جس کے تم لوگ چیلے ہو، جس کے تم لوگ غلام ہو، وہ سر سے پاؤں تک جھوٹ بولتی ہے، ہر وقت فیک ایکٹ کرتی ہے. ہنستی بھی جب ہے نا ایسا لگتا ہے نکلی ہے، دل سے نہیں ہنستی ہے. تو ظاہر ہے جن کی انڈر رہ کے کام سیکھ رہے ہو، نوکری کر رہے ہو، تو ان کی تو کاپی کرو گے، تو وہی چیز تم لوگ کر رہے ہو. اچھا فرینڈز، ہینڈ کٹ کر لی، اتنی اپسیٹ ہے، ہر چیز ہے، لیکن ماں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. پارٹیاں چل رہی ہے، اپنی میڈم کے ساتھ پارٹیاں چل رہا ہے، لیکن ماں کا کیا حال ہے، ماں کا دل کا کیا حال ہے. ماں کو جا کے بات کر لے، ماں کو جا کے منا لے. نہیں، ایک نے تو بالکل اعلان کر دیا کہ ہمارے لیے مر چکی ہے. ایسے بیٹوں پر کیا بولوں، ان کے اوپر کچھ بولنے کی ضرورت نہیں ہے ہی بد نصیب. ان کو اسی دنیا میں اس کا بدلہ ملے گا اور آخرت میں بھی ملے گا. بات یہ ہے فرینڈز، یہ لوگ ایسے حالات کریٹ کرتے ہیں کہ لوگ ان کے پیچھے باتیں کریں، ان کو اچھا لگتا ہے، اس سے ان کو ویوز آتے ہیں، تو یہ ان کا ڈرامہ چلتا رہے گا اور ہم بھی باتیں کرتے رہیں گے. ہم نے کوئی ایسی باتیں نہیں کی جو نہیں کرنا چاہیے. جو یہ لوگ دکھاتے ہیں، ڈرامہ کرتے ہیں، اسی کی بیسس پہ ہم بات کرتے ہیں. تو اب بات کر لیتے تھوڑا سا اپنے بارے میں. میں کسی کی پارٹی میں نہیں ہوں. جو مجھے صحیح لگتا ہے میں اس کا ساتھ دیتی ہوں، جو مجھے صحیح نہیں لگتا میں اس کے بارے میں بات کرتی ہوں، بس اتنا. میں کسی پارٹی میں نہیں ہوں، کسی پارٹی میں شامل نہیں ہوں، کسی کے ساتھ شامل نہیں ہوں. اللہ پاک ہم سب کو ہدایت دے، چاہے وہ ہیٹرز ہو چاہے سپورٹرز ہو، سب کو ہدایت دے. آمین ثم آمین. اور جاتے جاتے یہی کہوں گی، ہوپ کہ آپ لوگ بور نہ ہوتے ہو، کہ پلیز نماز پڑھا کیجئے. 5 نماز کی کوئی معافی نہیں ہے، کوئی ایکسکیوز ہے ہی نہیں نماز کے لیے. تو پلیز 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 نماز ضرور پڑھا کیجئے گا، آپ لوگوں کا فائدہ ہے. میں بول رہی ہوں ٹھیک ہے، میں بتا رہی ہوں، مجھے بھی ثواب ملے گا اگر کوئی بھی میری باتیں سن کے نماز شروع کرے، لیکن سب سے زیادہ ثواب آپ لوگوں کو ہوگا. اور ایک بات میں بھول گئی تھی، ایک ناٹک میں بھول گئی تھی، بندی لگانے کا. تو میرے نان مسلم فرینڈز، میرے ہندو فرینڈز جو ہے، پلیز آپ لوگ برا نہ مانیے گا. اگر یہ دل سے آپ لوگوں کے لیے کچھ کرتی نا تو مجھے کوئی برا نہیں لگتا، لیکن یہ ناٹک کر کے آپ لوگ کی ایموشن سے کھیلتی ہے. اس وجہ سے میں تھوڑے سے بات اس میں کروں گی. پہلے اس نے دیوالی کا سین کیا، دیوالی کے بعد اس نے ابھی بندی لگا کے کیا مطلب، کیا امپریس کس کو کرنا چاہتی تھی؟ مطلب یہ کیا سمجھتی ہے جو ہمارے ہندو نان مسلم فرینڈس ہے، وہ اتنے جاہل ہے، اتنے پاگل ہے کہ اس کے ایک بندی لگانے سے اس کے دیوانے ہو جائیں گے. ان کی آنکھیں ابھی کھل چکی ہے. تو تارا، ان کو اور دھوکہ مت دو. بہت دھوکہ تم نے دیا اپنی حرکتوں سے، اپنی اداؤں سے. اب ان کو دھوکہ مت دو، بخش دو ان کو بھی. ٹھیک ہے، وہ تھوڑے ایموشنل ہو جاتے ہیں تمہاری حرکتوں سے، لیکن ان کو بھی اب پتہ چل گیا کہ تم کتنی بڑی دھوکے باز عورت ہو. تو فرینڈز آج کے لیے بس اتنا ہی. ہوپ کہ آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجئے گا. اور چینل پہ جو بھی نیو آ رہا ہے آپ لوگوں نے بھی لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کرنی ہے. اور کوئی بھی بات میری اگر بری لگی ہے تو پلیز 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 کمنٹ میں ضرور بتائیے گا. چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.